बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आप लोगों की खिदमत में दोबारा हाजिर हूँ एक नए टॉपिक के साथ। आज हम बात करेंगे कि दुनिया में रोज़ाना अरबों खरबों की तिजारत होती है, जिसके लिए सिर्फ चंद रास्ते ऐसे हैं जो सबसे अहम हैं, क्योंकि सारी दुनिया की तिजारत यहीं से होती है और इनमें से अगर एक को भी बंद कर दिया जाए तो बहुत से ममालिक के अरबों डॉलर डूब जाएंगे। तेल हद से ज़्यादा महंगा हो जाए तो लोग खुराक की किल्लत से मरने लग जाएं। इसकी एक छोटी सी मिसाल नहर सुइज है, जो अहम तरीन रास्तों में से एक है। नहर सुइज में बहरी जहाज एवर गिवन सिर्फ 6 दिन फंसा रहा और इन 6 दिनों में सरमायादारों के अरबों रुपए डूब गए। आलमी मंडी में तेल की कीमतों में तेज़ी से इजाफा देखने में आया और साथ में ही मकामी आमदोरफ्त की सहूलत फराहम करने वाले सुपर मार्केट्स, मैन्युफैक्चरर्स और रिटेलर्स सब भी शदीद नुकसान उठाने पर मजबूर हो गए। जहाँ ये बात दुरुस्त है कि इस बहरी गुजरगाह का आलमी तिजारत में एक इंतहाई अहम किरदार है, लेकिन ये ऐसी अकेली गुजरगाह नहीं है। पाकिस्तान में भी एक ऐसी गुजरगाह तैयार हो रही है और हम इस बंदरगाह समेत आपको दुनिया के अहम तरीन तिजारती रास्तों के बारे में बताएंगे और ये भी बताएंगे कि इन रास्तों में एक आम पाकिस्तानी की क्या अहमियत है और ये कैसे अपने हालात बदल सकता है। नंबर 1, नहर सुएज माजी में मशरिक से मगरिब जाने के लिए एक लंबा रास्ता इख्तियार करना पड़ता था। फिर जब मगरबी दुनिया ने अरूज देखना शुरू किया तो उन्होंने मशरकी वसाइल पर कब्जा करने के लिए एक छोटा और आसान रास्ता ढूंढने की प्लानिंग की और इसके लिए उन्होंने मिस्र के अंदर से एक रास्ता भी निकाला। ये वही रास्ता था जिसकी प्लानिंग सल्तनत उस्मानिया ने भी की थी। दोस्तों, मशरकी और मगरबी दुनिया के दरमियान ये गुजरगाह मिस्र में बनाई गई तो यहाँ से बाकायदा तिजारत का आगाज़ 1869 में हुआ था। ये 193 किलोमीटर लंबी और ये बहरे रोम को बहरे अहमर से जोड़ती है, यानी एक मशरकी समंदर को मगरबी समंदर के साथ। सुइस कनाल अथॉरिटी की जानिब से जारी करदा अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक सन 2020 में यहाँ से 19,311 बहरी जहाज़ों की आमदोरफ्त हुई थी, जिसमें 121 करोड़ टन कार्गो की तिजारत भी हुई थी और ये आलमी तिजारत का तकरीबन 12% बनता है और ये आलमी मईशत को बेहतर अंदाज में चलाने के लिए इंतहाई अहम है, यानी दुनिया की 12% तिजारत इस नहर से होती है। तो इस कनाल अथॉरिटी के अंदाजे के मुताबिक यहाँ से खाम तेल की तकरीबन 20 लाख बैरल रोज़ाना गुजरते हैं। इसके अलावा तकरीबन 8% LNG की तिजारत भी नहर सुइस के ज़रिए की जाती है। नाजरीन, ये गुजरगाह यूरोप तक एशिया की फराहमी के लिए इंतहाई अहम है। इसकी अहमियत का अंदाज़ा इस बात से किया जा सकता है कि जैसा कि हमने बताया कि माजी में जब नहर सुइस की गुजरगाह ना थी तो एशिया पैसिफिक, बहरे हिंद, बहरे अरब और यूरोप के दरमियान होने वाले माल बरदार बहरी जहाज़ों को बरे आज़म से गुजरना पड़ता था। रास्ते का मुतबादल एक रास्ता कैप ऑफ गुड होप है, लेकिन वहाँ बहरी हादसे बहुत होते हैं और मज़ीद ये है कि यहाँ से नहर सुइस के मुकाबले में 9 दिन से ज़्यादा लग जाते हैं। इसीलिए ये नहर मिस्र की आमदनी का एक इंतहाई अहम ज़रिया है। मिस्र इस रास्ते को इस्तेमाल करने वालों से मोटी रकम वसूल करता है। मूडीज इन्वेस्टर सर्विस की जानिब से किए तज्ज़िये के मुताबिक आलमी वबा से कबल जितनी भी आमदोरफ्त यहाँ से होती वो मजमूई मुल्की पैदावार का 2% बनता है। नंबर 2, नहर पनामा सन 1914 में आमदोरफ्त के आगाज़ से आलमी तिजारत में इनकलाब आया। इस नहर ने दुनिया के 2 सबसे बड़े समंदरों बहरे ओकियानूस और बहरुल काहिल के माबैन मुख्तसर तरीन रास्ता तश्कील दिया है। यहाँ से आलमी तिजारत का 6% माल गुजरता है और हर साल यहाँ से 13,000 माल बरदार बहरी जहाज़ गुजरते हैं। इस नहर की अहमियत बहुत ज़्यादा है। यहाँ से तकरीबन 144 समंदरी रास्ते भी निकलते हैं और 1700 बंदरगाहों के दरमियान सामान की तिजारत भी होती है। मिसाल के तौर पर अथॉरिटी ऑफ पनामा कनाल के मुताबिक 2020 के मालियाती साल में इस गुजरगाह के 22 मजमूई मुल्की पैदावार को 2.7% का फ़ायदा हुआ है। ये अमेरिका से आने वाले बहरी जहाज़ों के लिए एक इंतहाई अहम गुजरगाह है, जो इन्हें मशरिक से मगरिब में आने वाली ट्रैफिक से बचकर आमदोरफ्त की एक मुख्तलिफ गुजरगाह फराहम करता है। इसलिए ये लातीनी अमेरिका के लिए बहुत अहम है। कैरेबियन
اور کیریبین سے بحر الکاہل تک بہت زیادہ تجارت کی جاتی ہے، لیکن یہ چینل باقی گزرگاہوں کے مقابلے میں خاصا پیچیدہ ہے۔ حالانکہ اس کے باعث اسے بلا روک ٹوک آمد و رفت بحال رکھنے میں مدد ملی ہے۔ شاید اس کی اصل کمزوری یہ ہے کہ اس کے آپریشن رہنے کا انحصار بارشوں پر ہے۔ گزشتہ چند سالوں میں، خاص کر سن 2016 میں، اس نہر کی توسیع کی گئی تھی تاکہ پانی کے استعمال میں بہتری لائی جا سکے۔ تاہم بحر الکاہل اور بحر اوقیانوس کے مابین مصنوعی سڑک کو سن 2020 میں جب بدترین قدرتی بحرانوں میں سے ایک کا سامنا کرنا پڑا، تو اس بات کا انکشاف ہوا کہ اس گزرگاہ میں پانی تیزی سے کم ہو رہا ہے۔ یہ سن 2019 میں بارشوں کی کمی نے بحری جہازوں کو ایک سمندر سے دوسرے سمندر میں منتقل کرنے والے پیچیدہ میکانزم کی کمزوریوں کو افشا کیا۔ چارج ادارہ آپریشن کو رواں رکھنے کے لیے مختلف اقدامات پر کام کر رہا ہے، جس میں یہاں سے گزرنے والے جہازوں کی تعداد کو کم کرنا بھی شامل ہے۔ ابنائے ہرمز دنیا کا اہم ترین تجارتی راستہ ہے۔ بلا شبہ یہ دنیا کا ایک سب سے اسٹریٹجک سمندری راستہ ہے۔ مشرق وسطیٰ میں تیل پیدا کرنے والوں کو ایشیا، یورپ اور شمالی امریکہ کی منڈیوں سے جوڑنا ہے۔ صرف 160 کلومیٹر لمبا اور انتہائی تنگ گزرگاہ ابنائے ہرمز کو نہر سوئز اور پاناما کے برعکس ملک کی جانب سے کنٹرول نہیں کیا جاتا۔ یہ خلیج فارس کو خلیج عمان سے جوڑتا ہے۔ یہاں ایران، کویت، سعودی عرب، بحرین، قطر اور متحدہ عرب امارات جیسے ممالک واقع ہیں، اور بحر عرب بھی ہے۔ ابنائے ہرمز کے انتہائی تنگ نقطے پر یہ نہر عمان کو ایران سے صرف 33 کلومیٹر کے فاصلے سے الگ کرتی ہے۔ اس میں 2 سمندری گزرگاہیں ہیں جو صرف 3 کلومیٹر لمبی ہیں۔ اگرچہ اس نہر کے بارے میں کوئی سرکاری اعداد و شمار موجود نہیں ہے، لیکن امریکہ کے انرجی انفارمیشن ایڈمنسٹریشن کے مطابق عالمی تیل کی تجارت کے 5واں حصہ یہاں سے گزرتا ہے۔ دوسرے لفظوں میں، یہاں سے ہر روز 2 کروڑ 10 لاکھ خام تیل اس بحری گزرگاہ سے گزرتا ہے۔ EIA کے مطابق یہ دنیا بھر کی پیٹرولیم مصنوعات کا تقریباً 21% بنتا ہے۔ ابنائے ہرمز سے گزرنے والا زیادہ تر سامان سعودی عرب سے آتا ہے، اور اس کی نمایاں منزل چین، جاپان، جنوبی کوریا اور سنگاپور کی ایشیا منڈیوں میں ہوتی ہے۔ اس لیے یہ علاقہ کئی ممالک کے مابین تناؤ کا مرکز بھی ہے۔ سن 2018 میں یہ توجہ کا مرکز اس وقت بنا جب ایران کی جانب سے دھمکی دی گئی کہ وہ اس گزرگاہ کو بلاک کر دے گا۔ یہ پیش رفت امریکہ کے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے جوہری معاہدے سے دستبرداری اور تہران پر پابندی عائد کرنے کے بعد سامنے آئی۔ اگر یہ راستہ بند ہو جاتا ہے تو دنیا کی تیل کی فراہمی میں 20% کمی کے واقعہ ہو جائے گی، اور ہر طرف قیمتیں بڑھ جائیں گی۔ کیا ابنائے ملاقہ دنیا کا اہم ترین راستہ ہے؟ یہ بحر ہند اور بحر الکاہل کو جوڑنے والی تقریباً 9309 کلومیٹر لمبی گزرگاہ ہے۔ سنگاپور کے سامنے یہ اپنے سب سے تنگ نقطے پر ہوتا ہے، جہاں اس کی چوڑائی صرف 27 کلومیٹر رہ جاتی ہے۔ عالمی تجارت پر نظر رکھنے والے ایک ادارے کے مطابق یہاں سے ہر سال 84,000 بحری جہاز گزرتے ہیں، جو عالمی تجارت کا 25% بنتا ہے۔ یہاں سے گزرنے والے سامان کا 2/3 حصہ خلیج فارس کے خام تیل پر مشتمل ہے۔ یہ تقریباً 1 کروڑ 60 لاکھ بیرل ہوتا ہے، جو چین اور جاپان پہنچتا جاتا ہے۔ ابھرتے ہوئے جنوب مشرقی ایشیا کے لیے بھی ابنائے ملاقہ تیزی سے اہم ہو رہی ہے۔ تجارت کے لیے یہ انتہائی اہم گزرگاہ ہے، اور یہ انڈیا، چین اور خلیج فارس کو جوڑنے کا ایک اہم ذریعہ بن چکا ہے۔ تو ابھی کے لیے صرف اتنا ہی تھا۔ امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں، شیئر کیجیے، کمنٹ کیجیے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت